अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में आवां तव्हांजो मेज़बान मुदस्सिर हुसैन। नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में अॼु कुझु कानूनी मामलनि ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं, छाकाणि त गुज़िरियल हफ़्ते में कुझु अहम मामला आया। अॻूणे चीफ जस्टिस साक़िब निसार जे हवाले सां कुझु ऑडियोज़ आयूं। इन खां गुज़िरियल हफ़्ते पहिरीं राना शमीम जेको गिलगित जो चीफ जस्टिस हो, उन जो बयान हल्फ़ी बि आयो। इहे तमामु तर मामला आया ऐं आङुरियूं उथियूं कानून जे उन्हनि जेके मेन सीटनि ते मौजूदु आहे उन्हनि चीफ जस्टिस जे हवाले सां, उन्हनि जे कानूनी फ़ैसिलनि जे हवाले सां, त छा उन्हनि जा फ़ैसिला मशकूक आहिनि। ऐं इन हवाले सां साक़िब निसार पारां बि बयानु वज़ाहत अची वियो ऐं हिन मामले ते हाणे सियासी हलकनि में वॾी ॻाल्हि ॿोल थी रही आहे। अॼु प्रोग्राम जे सियासी शख़्सियत सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। उहो सियासी शख़्सियत सां गॾोगॾु कानूनदान बि आहिनि। अॻूणा जेको सुप्रीम कोर्ट बार जा सदर बि रहिया आहिनि, एडवोकेट कामरान मुर्तज़ा असां गॾु मौजूद हैं, सेनेटर हैं, JUIF जा अगवान भी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती वक्त दिया। सर, जैसे कि गुज़िश्ता 2 हफ्तों के दरमियान चीफ जस्टिस राना शमीम साहब के बयान हल्फी का मामला हो या साक़िब निसार की एक ऑडियो टेप का मामला हो, इसकी तरदीद भी आ गई कि ये जाली है, ख़राब है, गलत है, सही है, ये एक अलग मामला है। लेकिन आपके ख्याल में ये कानून के रखवालों के हवाले से इस तरह के परसेप्शन, इस तरह की चीज़ें इस वक्त आने की क्या वजूहत हो सकती हैं? देखिए, ये परसेप्शन गलत तौर पे या दुरुस्त तौर पे मौजूद है, और इस परसेप्शन को आपको याद होगा जनरल मुशर्रफ ने ज़्यादा हवा दी थी। मेरे पास एक वीडियो क्लिप मौजूद है, अगर आप चाहें तो मैं भिजवा दूंगा। उसने कहा कि जी जनरल रईस शरीफ उस वक्त जो है ना चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे, उन्होंने अदालतों के साथ मैनेज किया था, और जनरल मुशर्रफ जो है वो परवेज़ मुशर्रफ साहब 10 साल तकरीबन उन्होंने हुकूमत की, और 10 साल हुकूमत करने के बाद जो है ना वो अल्लाह से दुआ कर रहे थे कि अल्लाह करे इनको इंसाफ की और दुरुस्त फ़ैसले करने की तौफीक मिले। तो जो शख्स एक दफ़ा मुल्क का हुक्मरान रहता है और गलत तौर पे हुक्मरान रहता है, और उसके बाद वो जो है ना वो TV इंटरव्यू में ये दुआ करता है और आप उसको कभी बुलवाते नहीं हैं, आप उसको कहते नहीं हैं कि आपने गलत कहा था, तो यकीनन ये परसेप्शन जो है ना पब्लिक में ट्रेवल करता है। तो और आपके ख्याल में मुशर्रफ की जो राय है उसकी ज़्यादा अहमियत है बजाय सियासी रहनुमाओं के? जो नहीं, देखिए ना, एक मुशर्रफ की राय, मुशर्रफ को मैं वैसे अदरवाइज़ रिजेक्ट करता हूँ, मगर ये अगर मैं उसको मानूँ या ना मानूँ, मगर ये तो हकीकत है कि वो 10 साल हाकिम रहे हैं इस मुल्क के, ज़ोर से, ज़बरदस्ती से, अदालतों की मदद से। और अगर वो कोई शख्स इस तरह की बात कहता है तो फिर वो परसेप्शन जो है ना वो ट्रेवल करता है लोगों में। मुशर्रफ के खिलाफ आप वकला बरादरी ने हमने खुद किया, मगर ये भी तो हकीकत है ना, ये भी तो हकीकत है कि अदालतों की मदद से वो हुक्मरान रहा, ये भी तो हकीकत है ना। तो वो भी जजेस थे जो स्ट्रगल करने वाले जजेस थे, और उसको शे देने वाले भी शे देने वाले भी, और वो जो स्ट्रगल करने वाले थे वो भी एक उम्र तक जो है ना, एक वक्त तक उनको शे देते थे। फिर उसके बाद जो है ना वो दुरुस्त रास्ते पे, कह सकते हैं कि दुरुस्त रास्ते पे आ गए, तो अच्छी बात है। उन्होंने अपना जो ना वो पुराने मामला से तौबा ताइब की, मगर वही जजेस थे जो उसके साथ चलते रहे, उसके बाद उन्होंने एक वक्त पे आके अपना रास्ता बदल कर लिया। लेकिन आखिर क्या वजूहत हैं कि मुशर्रफ के दौर में PSO जो जजेस के हवाले से जो हल्फ नहीं उठाया वो एक अलग परसेप्शन था, आखिर क्या वजूहत है कि ये धब्बा, ये जिस तरह का दाग, क्योंकि सियासी पार्टियां लगा रही हैं तो ज़ाहिरी बात है उसकी कोई ना कोई तो तस्दीक होगी, ये कब ख़त्म होगा? क्योंकि जजेस तो कहते हैं कि हमें आप ना कहें, जो तकारीर आती हैं वो कहते हैं हम ना कहें। देखिए, जजेस जो है ना, फ़र्ज़ करिए कि मैं हूँ और मुझे लोग कहते हैं कि मैं बदमाश आदमी हूँ, मेरे बारे में एक परसेप्शन ये है, तो ये किसको इस्टेब्लिश करना है कि मैं बदमाश नहीं हूँ? मुझे ही करना है ना। मैं लोगों के साथ अपना सलूक बेहतर करूँगा, मैं लोगों के साथ जो है ना उनके साथ उनकी किसी की जगह पे कब्ज़ा नहीं करूँगा, मैं किसी के साथ कोई गैर कानूनी काम नहीं करूँगा, मैं उनको जो है वो कानून के दायरे के अंदर रिलीफ दूँगा, उनको सहूलतें दूँगा कानून के दायरे के अंदर। तो जब ये बातें होंगी तो लोगों को खुद ही यकीन आ जाएगा कि जो इसके अलग से बात की जा रही है वो गलत है। तो आपके ख्याल में जब इल्ज़ाम किसी के ऊपर लग जाए, उसको क्लियर करने से पहले ही आप स्टेटमेंट के ज़रिए उसको दबाव का निशाना बना सकते हैं? इल्ज़ाम हमने नहीं लगाया ना, नहीं, जिस भी सियासी पार्टी ने अगर लगाया तो उसको क्लियर कर लेना चाहिए पहले इस चीज़ को। सियासी पार्टियों से पहले जो है इस मुल्क के उन हुक्मरानों ने ये इल्ज़ाम लगाया जिन्होंने इस मुल्क पे कब्ज़ा किया था और जिनके ये सहूलतकार थे, ठीक है। तो आप जिनके सहूलतकार बने उन्होंने ही आपके ऊपर इल्ज़ाम लगाया, और फिर जब आपने एक्शन नहीं लिया तो वो सहूलतकारी और वो सारा कुछ इस्टेब्लिश हो गया। जब ये इस्टेब्लिश हो गया तो फिर आप उस दाग को धोइए, आपके ऊपर कोई इल्ज़ाम नहीं लगाएगा। आप हमारे लिए मोहतरम हैं,
ہم آپ کی عزت کرتے ہیں، ہم آپ کا احترام کرتے ہیں، مگر کم از کم اس گندگی کو دھو لیجئے جو مشرف نے آپ پہ اچھالی ہے۔ اچھا، قانون میں کیا کوئی ریلیف ہے کہ جو عدلیہ سے وابستہ کوئی بھی شخصیت ہو، کسی بھی عہدے پہ فائز ہو، اس کو قانونی استثناء کسی حوالے سے حاصل ہے کہ وہ اگر اس چیز میں انوالو ہوتا ہے تو جیسے امبیسڈرز کو حاصل ہوتا ہے کہ ججز کو بھی ہے قانون میں کس چیز کا استثناء؟ کہ کسی بھی کرمنل ایکٹیویٹیز یا کسی چیز میں؟ کرمنل ایکٹیویٹی تو نہ کسی اور کو حاصل ہے نہ ان کو حاصل ہے۔ جو بھی ماورا دستور کام کرے گا، ماورا قانون کام کرے گا، اس کو کوئی استثناء نہیں ہے۔ اچھا، ماضی میں کسی جج صاحبان کو اس طرح کی نیگلیجنس یا کوئی بھی سزا ملی ہے؟ کوئی تاریخ ہے آپ کے خیال میں؟ ماضی میں تو کسی جنرل کو بھی کوئی سزا نہیں ملی، مگر آہستہ آہستہ پاکستان کی تاریخیں بن رہی ہیں، اور اگر کوئی تاریخ بن رہی ہے اور اچھی سمت میں اگر کوئی سفر جاری ہے تو اچھی بات ہے یہ۔ اچھا، یہ جب معاملہ آج سے شاید 1.5-2 سال پہلے آپ کو یاد ہوگا جب ہم آپ کے ساتھ ہی ہمارا انٹرویو تھا، تب بھی ایک سوال اٹھ رہا تھا، میاں نواز شریف صاحب جا رہے تھے تو عدالتوں نے ریلیف دیا تھا، تو اس وقت بھی میں نے آپ سے یہ سوال پوچھا تھا کہ عام آدمی کو تو اس طرح ریلیف نہیں ملتا، نواز شریف یا اس سے بڑی شخصیات کو ریلیف مل جاتا ہے، تو اس وقت بھی آپ کا سوال جواب یہی تھا کہ یقینی طور پہ سب کو برابری کی بنیاد پہ رکھنا چاہیے۔ کیا وہ ماحول، نظام تبدیل ہو گیا یا ابھی بھی اسی طرح ہی چل رہا ہے آپ کے خیال میں؟ پاکستان کا نظام جیسے پہلے دن تھا اسی طرح سے آج بھی چل رہا ہے، بلکہ آپ اس کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ مزید خراب ہوتا جا رہا ہے۔ پاکستان کے نظام میں کوئی بہتری نہیں آ رہی، پاکستان کے نظام میں عام آدمی کے لیے مشکلات پیدا ہوتی جا رہی ہیں۔ ریلیف جو ہے وہ صرف ان لوگوں کو ہے جو ریلیف لے سکتے ہیں، ریلیف چھین سکتے ہیں، اور مینیج کرنے کے لیے جو ہے نا وہ مینیج کر سکتے ہیں۔ ذمہ دار کون ہے آپ کے خیال میں؟ کون کرے گا؟ میں آپ سب اس لیے ذمہ دار ہیں کہ جنہوں نے آپ کے حق پہ ڈاگا ڈالا ہوا ہے وہ کتنے لاکھ لوگ ہوں گے؟ چند لاکھ لوگ، اور باقی لوگ کتنے ہیں؟ 22-23 کروڑ لوگ۔ اور اگر کوئی 22-23 کروڑ لوگوں کے حق پہ چند لاکھ لوگ ڈاکہ ڈال لیں اور ان سے جو ہے نا ہر چیز ان کی سانس بھی جو ہے نا وہ نہ آنے دیں، تو یہ ان 22-23 کروڑ لوگوں کا کام ہے۔ ان کے اوپر میں ان کو الزام دوں گا کہ ان کی کمزوری ہے کہ وہ 10 لاکھ 15 لاکھ 20 لاکھ لوگوں کو انہوں نے پرمٹ کیا ہوا ہے کہ ان کی سانس بھی چھین لیں، ان کی حقوق بھی چھین لیں۔ آپ اگر کسی سے کوئی چیز نہیں لیتے واپس اپنی، تو یہ آپ کا اپنا قصور ہوتا ہے۔ ظالم سے زیادہ جو ہے نا مظلوم جو ہے، اور وہ اتنی بڑی اگر تعداد میں ہو، تو وہ میں اس کو الزام دوں گا کہ اس کا قصور ہے کہ وہ کیوں اکٹھا نہیں ہو کہ وہ اپنے حق چھین لیتا۔ آپ نہیں سمجھتے جو قانون سازی کرنے والے پارلیمنٹیرین ہیں، جو قانون بنا کے اس طرح کی شکایات کو دور کر سکتے ہیں، اصل ذمہ دار وہ ہیں، جس میں آپ بھی سینیٹر ہیں جیسے کہ؟ جی بالکل، ہم سب ذمہ دار ہیں، اور اس میں آپ اس کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ قانون بنانے سے زیادہ قانون کی امپلیمنٹیشن کا مسئلہ ہے۔ ویسے جہاں پہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں، جو مجھے کہہ رہے ہیں کہ آپ سینیٹر ہیں یا باقی ریمیننگ پارلیمنٹ، یہ جو ہے ایک ڈمی پارلیمنٹ ہے، اور اس میں اسی طرح سے دھاندلی اور 2 نمبری اس بنیاد پہ کسی نہ کسی طرح سے آج نہیں عام طور پہ۔ ناظرین، وٹھندا بریک کھان پو بے راز ناظرین۔